गुजारिश कर रहा हूँ मोहतरम कलीम बिजनौरी साहब से क्या है अपना मंजूर नजरानी अकीदत पेश करें, नारे सलवात उनका इस्तकबाल करें। हजरात, सबसे पहले मुबारकबाद के पेश करता हूँ, और ये चीज़ें बिल्कुल ख्याल करने की नहीं है। अभी जो अपने जज्बे का इजहार हमारे अनीस साहब ने किया, उन्होंने इससे ये साबित किया जो कुछ पढ़ा अज़ादारों को एक बनाकर। आप पहले भी इनके भाई थे, अब भी इनके भाई हैं। और देखिए, अगर हमें ही यहाँ से इत्तेहाद का दर्स दिया जाता है, और हमारे अनीस भाई वाकई, और रही माइक की बात, माइक को तो कोई बुरा कह ही नहीं सकता, क्योंकि ये जिक्र अहले बैत को नश्र करने में हमारे साथ साथ है। दूसरे, ये एक स्टेज की जबान होती है, शायर कभी भी कह सकते हैं माइक आवाज खींच रहा है या कुछ है। बहरहाल इसमें हाँ, तो ये बहरहाल हर वक्त माविन रहता है, बच्चा है भी समझ जाएगा। नहीं, मैंने अर्ज किया वो अभी भी अनीस भाई के भाई ही हैं आप। बहरहाल आप जुड़ जाएं माइक से। और यकीनन मोहब्बतों से भरी हुई बस्ती है और एक मेयार है, और इसको तो बाकायदा एक यहाँ बिल्कुल मीडियम माना जाता है अज़ादारी का और महफिल का आसपास के इलाके में, जलालपुर। बहरहाल जुड़ जाएं महफिल से बिल्कुल, और एक सलवात पढ़ दें भाई आखिर तक। जो लोग उस चीज को देखिए, अभी पीछे से सलवात की आवाज आ जाए, उसके बाद मैं इंशाल्लाह आगाज करता हूं। आप हजरात बवाज़े बुलंद सलवात पढ़ दें जोर से मिलजुल कर। इस तरह लिखी वफादारों ने तहरीर वफा, इस तरह लिखी वफादारों ने तहरीर वफा, बन गया तहरीर का हर लफ्ज तकदीर वफा, बन गया तहरीर का हर लफ्ज तकदीर वफा। और उसके आगे क्या है दुनियावी खजानों की बिसात, उसके आगे क्या है दुनियावी खजानों की बिसात। एक एक नक्शे कदम हो जिसका जागीर वफा, एक एक नक्शे कदम हो जिसका जागीर वफा। सरकार वफा के हवाले से महफिल है, मिसरे के साथ आखिर तक जुड़ जाए। पेश करता हूं कि एक एक नक्शे कदम हो जिसका जागीर वफा, और बावफा अब्बास की दो माएं दोनों फातिमा। मिसरा सुन ले के बावफा अब्बास की, बावफा अब्बास की दो माएं दोनों फातिमा। एक तदबीर वफा है, एक तथहीर वफा, एक तदबीर वफा है। बावफा अब्बास की दो माएं दोनों फातिमा, बावफा अब्बास की दो माएं दोनों फातिमा। एक तदबीर वफा है, एक तथहीर वफा। रंग लाया खाक में मिलकर शहीदों का लहू, रंग लाया खाक में मिलकर शहीदों का लहू। दश्त में उभरी 72 बार तस्वीर वफा, दश्त में उभरी 72 बार। रंग लाया खाक में मिलकर शहीदों का लहू, दश्त में उभरी 72 बार तस्वीर वफा। जो किया करते हैं शब्बीर के गम में मातम, ऐसे लोगों से कभी दूर नहीं है अब्बास, ऐसे लोगों से कभी दूर नहीं है अब्बास। और अब भी जारी है सफर उसकी मसीहाई का, हाथ कटवा के भी मजबूर नहीं है अब्बास, हाथ कटवा के भी मजबूर अब भी जारी है। देखिए वो माहौल है कि जहां सिर्फ शेर सुने जा रहे हैं, और आप हजरात बाकायदा तौर पर जब से हमारे मोहतरम आसिफ साहब ने पढ़ा और इस महफिल से जुड़ चुके हैं, और मुझे लगता है ज्यादा जोर लगाने की भी जरूरत नहीं है जिससे कि शिकायतें पैदा हो। बहरहाल पेश करता हूं कि हाथ कटवा के भी मजबूर नहीं है अब्बास। ये मिसरे सुन ले इस महफिल की तरफ से, बहरहाल मेरी तरफ से, मुजहकीर की तरफ से तोहफा। शेर पेश करता हूं, अनीस भाई शेर मुलाहिजा कीजिएगा कि इन्हीं का फैज है अरमान जिस पर नाज करते हैं, इन्हीं का फैज है अरमान जिस पर नाज करते हैं। ये है बाबुल हवाइज दामने हाजात भरते हैं, ये है बाबुल हवाइज। अपने हक के साथ शेर सुन ले, बाबुल मुराद की खिदमत में शेर पेश करता हूं कि इन्हीं का फैज है अरमान जिस पर नाज करते हैं। ये है बाबुल हवाइज दामने हाजात भरते हैं, और वफा के शहर का क्या खूब कानून सखावत है। हाजी जी मिसरा सुनेंगे, वफा के शहर का क्या खूब कानून सखावत है। दुआ शब्बीर से मांगो अता अब्बास करते हैं, दुआ शब्बीर से मांगो। वफा के शहर का क्या खूब कानून सखावत है,
दुआ शब्बीर से मांगो, दुआ शब्बीर से मांगो। अता अब्बास करते हैं हश्र तक दौरे इमामत की हिफाजत के लिए, हश्र तक दौरे इमामत की हिफाजत के लिए परचमे हक की कसम सबसे बड़े हैं अब्बास, परचमे हक की कसम सबसे बड़े हैं अब्बास। और इससे पहले ये 30 सेकंड के लिए अर्ज कर दूं आपसे कि इमाम ने जब सुबह आशूर नमाज अदा की तो इमाम के मुसल्ले की तरफ तीर आए। अब उलमा और तमाम तारीखें बताती हैं कि जब इमाम तशरीफ लाएंगे तो इमाम का मुसल्ला पानी पर होगा, तो नमाज और सजदे की हिफाजत की क्या कैफियत होगी। अब शेर सुन ले, आखिर तक मुलाहिजा करेंगे कि परचमे हक की कसम हश्र तक दौरे इमामत की हिफाजत के लिए परचमे हक की कसम सबसे बड़े हैं अब्बास, और अब मुसल्ले की तरफ तीर नहीं आ सकते। हश्र तक दौरे इमामत की हिफाजत के लिए परचमे हक की कसम सबसे बड़े हैं अब्बास, और अब मुसल्ले की तरफ तीर नहीं आ सकते। आज दरिया के किनारे पे खड़े हैं अब्बास, आज दरिया के किनारे पे, अब मुसल्ले की तरफ तीर नहीं आ सकते, अब मुसल्ले की तरफ तीर नहीं आ सकते। आज दरिया के किनारे पे, आज दरिया के किनारे पे खड़े हैं अब्बास, आज दरिया के किनारे, मुसल्ले की तरफ तीर नहीं आ सकते। आज दरिया के किनारे पे खड़े हैं अब्बास। देखिए अभी यहाँ एक मिसरा था, और जो लोग यहाँ वाकई सभी लोग साहिब फहम हजरात तशरीफ फरमा है, और मुझ जैसे तालिब इल्म के लिए ये मिसरा यकीनी तौर पर इम्तिहानी था, क्योंकि उसकी रदीफ बहरहाल मुश्किल आ रही थी, लेकिन एक शायरी का माहौल बना हुआ है। जिस तरह भी आप सुने, मैं चाहता हूँ यहाँ अब वो शेर आप तक पहुँचा दूँ कि हमको तो बस हुसैन सा रहबर पसंद है। अब शेर सुन ले, बहरहाल जुड़ जाए, इंशाअल्लाह महसूस होंगे। पेश करता हूं कि हर खैर को ये कौले पैगंबर पसंद है, हर खैर को ये कौले पैगंबर पसंद है। दुश्मन है जो अली का वही शर पसंद है, दुश्मन है जो अली का, हर खैर को ये कौले पैगंबर पसंद है। दुश्मन है जो अली का वही शर पसंद है, और यहीं से शेर सुने कि दुश्मन है जो अली का वही शर पसंद है। और हक ने कहा गदीर है बस नेमतों का दिन, मिसरा मुलाहिजा कर ले, हक ने कहा गदीर है बस नेमतों का दिन, पर उसका क्या करूं जिसे पत्थर पसंद है, पर उसका क्या करूं। हक ने कहा गदीर है बस नेमतों का दिन, हक ने कहा गदीर है बस ने, महसूस होंगे इंशाअल्लाह, सुनते चले जाएंगे। हक ने कहा गदीर है बस नेमतों का दिन, पर उसका क्या करूं जिसे पत्थर पसंद है। और सबसे हसीन मंजरे मेराज है, मगर मेराज को गदीर का मिंबर पसंद है, मेराज को गदीर का सबसे हसीन मंजरे मेराज है, मगर मेराज को गदीर का, मेराज को गदीर का मिंबर पसंद है। और रहते हैं इसमें मजहरे औसाफे किबरिया, रहते हैं इसमें मजहरे औसाफे किबरिया। काबे को भी बुतूल तेरा घर पसंद है, काबे को भी बुतूल तेरा, काबे को भी बुतूल तेरा, काबे को भी बुतूल तेरा घर पसंद है। और लेकर बुतूल से इसे फिजा ने जो दिया, लेकर बुतूल से इसे फिजा ने जो दिया, इस्लाम को हया का वो जेवर पसंद है, इस्लाम को हया का वो, लेकर बुतूल से इसे फिजा ने जो दिया, इस्लाम को हया का वो जेवर पसंद है। और हजरत वो बुजुर्ग हजरत यहाँ मौजूद हैं जिनसे किसी ना किसी वसीले से हम लोगों ने कुछ ना कुछ सीखा है। अब शेर पेश करता हूं, मुझ जैसा तालिब इल्म बहरहाल ये शेर आप तक पूरे हक के साथ पहुंच जाए, उसके बाद आमादा हो जाए। पेश करता हूं कि इस्लाम को हया का वो जेवर पसंद है। नली शेर साहब शेर पेश करता हूं कि इस्लाम को हया का वो जेवर पसंद है, और इश्क़े अली में साज भी लेते हैं एक साथ। आज मैं शेर पेश करता हूं कि इश्क़े अली में साज भी लेते हैं एक साथ। सलमान को मिजाजे अबू जर पसंद है, सलमान को मिजाजे इश्क़े अली में साज भी लेते हैं एक साथ। सलमान को अब मिजाजे अबू जर पसंद है, और रहता है इसके साथ मददगार की तरह, रहता है इसके साथ मददगार की तरह। तकबीर को भी नारे हैदर पसंद है, तकबीर को भी नारे, रहता है इसके साथ मददगार की तरह। तकबीर को भी नारे हैदर, नारे हैदर पसंद है। और है लाफता की तेग मगर जुल्फ़िकार को,
ہے لافتہ کی تیغ مگر ذوالفقار کو ضرب تبسم علی اصغر پسند ہے. ضرب تبسم علی اصغر ہے لافتہ کی تیغ مگر ذوالفقار کو ضرب تبسم علی اصغر پسند ہے لافتہ کی تیغ مگر ذوالفقار کو ضرب تبسم علی اصغر پسند ہے. اور سنتا ہے لوریوں میں صدا کربلا کی بات, سنتا ہے لوریوں میں صدا کربلا کی بات. اصغر کو کارزار کا منظر پسند ہے, اصغر کو کارزار کا, سنتا ہے لوریوں میں صدا کربلا کی بات. اصغر کو کارزار کا منظر پسند ہے, اصغر کو کارزار کا منظر پسند ہے. اور کیا چیز ہے اذان میں بھاتی ہے جو تمہیں, کیا چیز ہے اذان میں بھاتی ہے جو تمہیں, بولے بلال لے جائے اکبر پسند ہے, بولے بلال لے جائے. کیا چیز ہے اذان میں بھاتی ہے جو تمہیں. حضرات دیکھیے آپ کی سماعتوں پر پورا اعتماد تھا, بہرحال آپ نے میری حوصلہ افزائی کی اور اسی اعتماد کے ساتھ یہاں سے شعر پیش کرتا ہوں کہ کیا چیز ہے اذان میں بھاتی ہے جو تمہیں, بولے بلال لہجہ اکبر پسند ہے. اور معراج جس کو زانوئے شبیر پر ملی, معراج جس کو زانوئے شبیر پر ملی, اس جون کو بھی حور کا مقدر پسند ہے, اس جون کو بھی حور کا مقدر. معراج جس کو زانوئے شبیر پر ملی, اس جون کو بھی حور کا مقدر پسند ہے. سنتا ہے لوریوں میں صدا کربلا کی بات, اصغر کو کارزار کا منظر پسند ہے. یہ دو شعر جہاں تک میں آپ کو لایا اور آپ کی سما خراشی کی, یہ دو شعر سن لے بھائی, آخری فر تک اپنے حق کے ساتھ شعر پیش کرتا ہوں. عجیب شعر ملاحظہ کریں گے, اس جون کو بھی حور کا مقدر پسند ہے. سنتا ہے لوریوں میں صدا کربلا کی بات, میں شعر پیش کرتا ہوں. سنتا ہے لوریوں میں صدا کربلا کی بات, اصغر کو کارزار کا منظر پسند ہے. اور اسلام اور حسین کی نصرت کے نام پر مصرع پیش کرتا ہوں. اسلام اور حسین کی نصرت کے نام پر ایسے گلے بھی ہیں جنہیں خنجر پسند ہے, ایسے گلے بھی ہیں جنہیں اسلام اور حسین کی نصرت کے نام پر. بس یہ دے دیا اللہم صلی علی محمد و علی محمد. سنتا ہے لوریوں میں صدا کربلا کی بات, اصغر کو کارزار کا منظر پسند ہے. اسلام اور حسین کی نصرت کے نام پر ایسے گلے بھی ہیں جنہیں خنجر پسند ہے. اب شعر سن لے, ہماری ماں بہنیں, ہمیں فخر ہے کہ ہماری قوم کی ماں بہنوں سے آج شرم و حیا باقی ہے اور اسی در سے سب کو درس ملتا ہے. یہ عرض کر دوں کہ میں نے خود شام میں دیکھا, جو لوگ شام زیارت کے لیے وہاں جا کر مشرف زیارت سے ہو چکے ہیں, زیارت سے وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جو اس وقت بہرحال پہلے وہ چرچ تھا اور اس سے پہلے وہ اسلام کی ہی, اور جو لوگ اسلام کے دائرے میں انہی کی ملکیت تھی, کیونکہ جو آج یزید کا اور اس ذلیل کا دربار کہلاتا ہے وہاں جناب یحییٰ کی قبر بھی ہے. اور مجھے جو بتانا آپ سے مقصود ہے اس وقت عرض کرنا وہ یہ کہ وہاں کی جو مسجدیں ہیں وہاں کچھ لوگ نابینا ہیں جو اذان دینے کے لیے باقاعدہ معین کیے جاتے ہیں. اور یہ وہ نسل ہے جو وہاں کے لوگوں نے بتایا, اور آپ کو اور ہمیں تاریخ کے مجلسوں کے حوالے سے پتہ چلا کہ شہزادی نے ان کو ایک جواب دیا جب لوگوں نے دیکھنے کی کوشش کی کہ کاش تم ہمیں دیکھنے سے پہلے نابینا ہو گئے ہوتے. اور اس نسل میں یہ شہزادی کے قول کی سچائی ہے. آج تک کوئی اس طرح سے مطلب کوئی بھی اللہ نے ایسا پیدا نہیں کیا کہ جس کی آنکھوں میں نور ہو. اب شعر سے جڑ جائیں, بہرحال بہت سہل لفظوں میں, لیکن آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ شامل ہو جائیں. داد کا کوئی مطالبہ نہیں, دعاؤں سے نواز دے کہ ایسے گلے بھی ہیں اسلام اور حسین کی نصرت کے نام پر, ایسے گلے بھی ہیں جنہیں خنجر پسند ہے اور آنکھوں کو ان کی نور نہ دے گا کبھی خدا. شعر پیش کرتا ہوں, عظمت جناب
सलाम करते हुए कि आंखों को उनकी नूर न देगा कभी खुदा, जिन जिन को बेरिदाई का मंजर पसंद है। आंखों को उसकी नूर न देगा कभी खुदा, आंखों को उसकी नूर न देगा कभी खुदा, जिस जिसको बेरिदाई का मंजर पसंद है। और अहले अज़ा है, हमको है इस बात की खबर, अहले अज़ा है, हमको है इस बात की खबर, ज़हरा को आंसुओं का समंदर पसंद है। ज़हरा को आंसुओं का, अहले अज़ा है, हमको है इस बात की खबर, ज़हरा को आंसुओं का समंदर पसंद है। अब यहाँ तक बहरहाल एक यहाँ तक पहुंचे। अब मुझे एक शेर मौला अली असगर के हवाले से शायद कोई उसमें मौजू हो, और एक दरअसल बिल्कुल हकीकत है जो शेर में कहने की कोशिश की है, पेश करता हूँ। और जो अनीस भाई जितने लोग बहरहाल वाकिफ हैं उनको शायद ये भी पता है कि मेरा एक छोटा सा नाम है कलीम असगर, और इस मतले से पहले मैं जरूरी समझता हूँ अपने भाइयों तक बुजुर्गों के हवाले से मतलब मुलाहिजा कर लें कि मुझ पर मेरे माँ बाप का एहसान बड़ा है, मुझ पर मेरे माँ बाप का एहसान बड़ा है। मंसूब मेरे नाम को असगर से किया है, मंसूब मेरे नाम से असगर, मंसूब मेरे नाम को असगर से किया है। और आता नहीं असगर से अभी घुटनियों चलना, आता नहीं असगर से अभी घुटनियों चलना, लेकिन ये शहादत की बुलंदी पे खड़ा है, लेकिन ये शहादत की, आता नहीं असगर से अभी घुटनियों चलना, लेकिन ये शहादत की, आता नहीं असगर से अभी घुटनियों चलना, लेकिन ये शहादत की बुलंदी पे खड़ा है। और असगर ने कहा फौजे सितमगार से हंसकर, असगर ने कहा फौजे सितमगार से हंसकर, मुझको तेरी औकात के बारे में पता है, मुझको तेरी औकात के बारे में पता है। तारीख से आप हजरत वाकिफ है, शेर में पेश करता हूं कि मुझको तेरी औकात के बारे में पता है। और किस तरह ये समझेगा मेरी जंग के अंदाज, किस तरह ये समझेगा मेरी जंग के अंदाज, जालिम तेरा लश्कर तो गुलामों से भरा है, जालिम तेरा लश्कर तो, किस तरह ये समझेगा मेरी जंग के अंदाज, जालिम तेरा लश्कर तो गुलामों से भरा है। और बेजंग के मैं अपने मुखालिफ को हरा दूं, ये फन मुझे अब्बास दिलावर से मिला है, ये फन मुझे अब्बास से दिलावर। एक शेर सुन ले, उसके बाद इंशाअल्लाह जो शेर जिसके लिए मैंने आपसे दरखास्त की वो पेश करता हूं कि ये बेजंग के मैं अपने मुखालिफ को हरा दूं, ये फन मुझे अब्बास दिलावर से मिला है। और शब्बीर को है कितना भरोसा मेरे ऊपर, शब्बीर को है कितना भरोसा मेरे ऊपर, फहरिस्ते शहादत में मेरा नाम लिखा है, फहरिस्ते शहादत में मेरा, शब्बीर को है कितना भरोसा मेरे ऊपर, फहरिस्ते शहादत में मेरा नाम लिखा है। और ये शेर आप याद कर लीजिएगा, और शेर पेश करता हूं। और मौला के जितने बेटों का नाम है वो अली है। अब शेर सुन ले, उम्मीद भाई शायद कोई बात हो, पेश करता हूं कि फहरिस्त शब्बीर को है कितना भरोसा मेरे ऊपर, फहरिस्त शहादत में मेरा नाम लिखा है, बेजंग के मैं अपने मुखालिफ को हरा दूं, बेजंग के मैं अपने मुखालिफ को हरा दूं, ये फन मुझे अब्बास दिलावर से मिला है। और हैदर का मैं पोता हूं, अली नाम है मेरा। शेर सुन ले मिसरा आखिर तक, हैदर का मैं पोता हूं, अली नाम है मेरा। असगर तो मुझे प्यार में सुगरा ने कहा है, असगर तो मुझे प्यार में, हैदर का मैं पोता हूं, अली नाम है मेरा। असगर तो मुझे प्यार में सुगरा ने कहा है, असगर तो मुझे प्यार में, हैदर का मैं पोता हूं, अली नाम है मेरा, हैदर का मैं पोता हूं, अली नाम है मेरा। असगर तो मुझे प्यार में, असगर तो मुझे प्यार में, हैदर का मैं पोता हूं, अली नाम है मेरा। असगर तो मुझे प्यार में सुगरा ने कहा है, हैदर का मैं पोता हूं, अली नाम है मेरा।
اصغر تو مجھے پیار میں صغرا نے کہا ہے، اصغر تو مجھے پیار میں صغرا نے کہا ہے، حیدر کا میں پوتا ہوں علی نام ہے میرا، اصغر تو مجھے پیار میں صغرا نے کہا ہے، اصغر تو مجھے پیار. حضرات دیکھیں باب الحوائج کی محفل ہے، مولا علی اصغر کا جو خطاب ہے وہ بھی ان کا بھی باب الحوائج ہے، بہرحال ایک حق کی ادائیگی ہو گئی. شعر پیش کرتا ہوں کہ بے جنگ کہ میں اپنے مخالف کو ہرا دوں، یہ فن مجھے عباس دلاور سے ملا ہے، شبیر کو کتنا ہے بھروسہ میرے اوپر، فہرست شہادت میں میرا نام لکھا ہے، فہرست شہادت میں میرا نام لکھا ہے، فہرست شہادت میں میرا نام لکھا ہے. حیدر کا میں پوتا ہوں علی نام ہے میرا، حیدر کا میں پوتا ہوں علی نام ہے میرا. اصغر تو مجھے پیار میں صغرا نے کہا ہے، اصغر تو مجھے پیار میں صغرا نے کہا ہے. جس وقت مسکرائے گا بیٹا رباب کا، جس وقت مسکرائے گا بیٹا رباب کا، کربو بلا پڑھے گی قصیدہ رباب کا، کربو بلا پڑھے گی، شعر سنے کربو بلا پڑھے گی قصیدہ رباب کا. اور ماں نے نہ جانے کون سی لوری سنائی ہے، مصرع پیش کرتا ہوں کہ ماں نے نہ جانے کون سی لوری سنائی ہے، سویا ہے جنگ جیت کے بچہ رباب کا، سویا ہے جنگ جیت کے. ماں نے نہ جانے کون سی لوری سنائی ہے، سویا ہے جنگ جیت کے. ماں نے نہ جانے کون سی لوری سنائی ہے، ماں نے نہ جانے کون سی لوری سنائی ہے، سویا ہے جنگ جیت کے بچہ رباب کا. ذرا دیکھیں ماحول ہے، مولا علی اکبر کے حوالے سے شعر اور سن لے. بہرحال زمین پرانی ہے، لیکن ابھی انیس بھائی آپ کے یہاں مصرع ہوا تھا کراری میں کہ آج کی شب آسماں پر ہے بہار مصطفیٰ. بہرحال یہ بارگاہ رسالت میں بھی حاضری ہو جائے گی، اور صرف 3 شعر اس کے بعد ایک شعر سنانا مقصود ہے. بہرحال سن لیں اور شامل ہو جائیں. شعر پیش کرتا ہوں کہ دیکھنی ہے جس کی آنکھوں کو بہار مصطفیٰ، دیکھنی ہے جس کی آنکھوں کو بہار مصطفیٰ، اس کو کرنا ہی پڑے گا انتظار مصطفیٰ، اس کو کرنا ہی پڑے گا، اس کو کرنا ہی پڑے گا انتظار مصطفیٰ. ہے خدا محمود تو ان کو محمد کر دیا، ہے خدا محمود تو ان کو محمد کر دیا، اور خود بھی ہو گیا مدحت گزار مصطفیٰ، اور خود بھی ہو گیا مدحت گزار مصطفیٰ. شعر پیش کرتا ہوں کہ اور خود بھی ہو گیا مدحت گزار مصطفیٰ. اور ان کی بیٹی فاطمہ ہے 11 معصوموں کی ماں. مصرع پیش کرتا ہوں کہ ان کی بیٹی فاطمہ ہے 11 معصوموں کی ماں. اب یہاں سے سوچئے کیا ہے وقار مصطفیٰ، اب یہاں سے سوچئے ان کی بیٹی فاطمہ ہے 11 معصوموں کی ماں. اب یہاں سے سوچئے کیا ہے وقار مصطفیٰ. پھر آپ کی ذمہ داریوں کو شامل کرنے کی درخواست اس شعر میں کیونکہ بہت ضروری ہے پیش کرتا ہوں کہ اب یہاں سے سوچئے ان کی بیٹی فاطمہ ہے 11 معصوموں کی ماں. اب یہاں سے سوچئے کیا ہے وقار مصطفیٰ. اور قبر زہرا کی جنہیں ویرانیوں کا غم نہیں، قبر زہرا کی جنہیں ویرانیوں کا غم نہیں، کر رہا ہے لعنتیں ان پر مزار مصطفیٰ، کر رہا ہے لعنتیں ان پر. قبر زہرا کی جنہیں ویرانیوں کا غم نہیں، کر رہا ہے لعنتیں ان پر مزار مصطفیٰ. اب وہ شعر پیش کرنے سے پہلے عرض کر دوں کہ مولا نے جن کو طلب کیا زیارت کے لیے وہ حضرات دیکھ کے آ چکے ہیں کہ مولا حضرت امام حسین علیہ السلام اور حضرت علی اکبر علیہ السلام کی قبر ایک ہی زری کے احاطے میں، اور مولا کی پایتی حضرت علی اکبر کی قبر ہے. اور جو لوگ نہیں گئے ہیں مولا ان کو طلب فرمائیں اور زیارت مقام مقدسہ سے جو ہے مشرف فرمائیں. شعر پیش کرتا ہوں، شعر سن لیں اور صرف دعاؤں سے نواز دیں. انیس بھائی شعر پیش کرتا ہوں کہ قبر زہرا کی جنہیں ویرانیوں کا غم نہیں، کر رہا ہے لعنتیں ان پر مزار مصطفیٰ. ان کی بیٹی فاطمہ ہے 11 معصوموں کی ماں. اب یہاں سے سوچئے کیا ہے وقار مصطفیٰ. آپ کی سماعتوں کا تجربہ میری بہت چھوٹی سی شاعری سے کئی گنا بڑا ہے. اب شعر پیش کرتا ہوں کہ اب یہاں سے سوچئے کیا ہے وقار مصطفیٰ. اور دفن اکبر کو کیا سجاد نے بابا کے پاس، دفن اکبر کو کیا سجاد نے بابا کے پاس، تاکہ اوجھل ہو نہ جائے یادگار مصطفیٰ، تاکہ اوجھل ہو نہ جائے. دفن اکبر کو کیا سجاد نے بابا کے پاس تاکہ اوجھل ہو نہ جائے یادگار مصطفیٰ.
تاکہ اوجھل ہو نہ جائے. دفن اکبر کو کیا سجاد نے بابا کے پاس تاکہ اوجھل ہو نہ جائے. یادگار مصطفیٰ سنتا ہے لوریوں میں صدا کربلا کی بات. اصغر کو کارزار کا منظر پسند ہے, حیدر کا میں پوتا ہوں, علی نام ہے میرا. اصغر تو مجھے پیار میں. صغرا نے کہا ہے مولا عباس کی محفل اجر کے طور پر آخر میں 4 مصرے جناب سکینہ کے حوالے سے ملاحظہ کر لیں, اس کے بعد التماس دعا. اصغر تو مجھے پیار میں. صغرا نے کہا ہے چہرہ چھپا کے بالوں سے پردہ سکھا گئی. مصرع پیش کرتا ہوں, چہرہ چھپا کے بالوں سے پردہ سکھا گئی. بیٹی امام کی تھی شریعت بچا گئی. بیٹی امام کی تھی, چہرہ چھپا کے بالوں سے پردہ سکھا گئی. بیٹی امام کی تھی, شریعت بچا گئی. اور اس درجہ صبر و شکر کیا کربلا کے بعد دنیا کے ہر یتیم کو جینا سکھا گئی. دنیا کے ہر یتیم کو اس درجہ صبر و شکر کیا کربلا کے بعد دنیا کے ہر یتیم کو جینا سکھا گئی. دفن اکبر کو کیا سجاد نے بابا کے پاس تاکہ اوجھل ہو نہ جائے یادگار مصطفیٰ.